रुपया पैसा इस वक्त हम सब के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुका है। जो इकोसिस्टम बना हुआ है ना, जो एक सर्कल है, जिस सर्कल के अंदर हम लोग ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, उस सिस्टम के अंदर रहते हुए आप वली दरवेश हैं, आप बिजनेसमैन हैं, आप गरीब हैं, अमीर हैं, कारोबारी हैं, सियासी हैं, मजहबी हैं, बच्चे बूढ़े जवान, जो भी आप हैं, हर किसी के लिए इस वक्त दौलत, रुपया पैसा इतनी ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुका है कि आपका इज्जत वकार भी पैसे की बदौलत है। अगर कोई बहन भाई अजीज़ व अकारब आपके रिस्पेक्ट करते हैं सोसाइटी में, तो ये एक बड़ा हिस्सा उसमें ये अमल होगा कि आपकी सोशल जो इमेज है वो आपके बैंक बैलेंस की वजह से बन रहा है। तो ये सारा कुछ जो इस वक्त पैसे का ऐसा चक्कर है, जो एक इज्जतदार आदमी, जो एक बेशक इमाम मस्जिद हो, अच्छा इंसान हो, नॉर्मल इंसान हो, जैसा भी हो, सिर्फ पैसा मैटर कर रहा है इस वक्त इंसान के इज्जत और मर्तबे की बुनियाद के लिए। अब ज़रा मैं इसका एक सलूशन तो आपको देता हूँ थोड़ा आगे चलकर, कि कैसे आप पैसे के चक्कर से निकल कर खुद को बेहतर बना सकते हैं, या बेहतर बनाने के लिए कम अज़ कम जद्दोजहद कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल ये इतना आसान काम बहरहाल नहीं होगा, क्योंकि जो पूरी दुनिया में एक सर्कल बनाया गया है ना दौलत का, उस दौलत के सर्कल के अंदर हम लोग चाहें या ना चाहें, बहरहाल मजबूरन उस सिस्टम का हिस्सा बने हुए हैं, जो एट द एंड इनफरादी तौर पे या मुल्की इज्तिमाई तौर पे हर सतह पे हर बंदे को इसने ये बीमार ज़हनियत वाला काम बना दिया हुआ है। इंसानियत ख़त्म हो गई, अखलाकियत ख़त्म हो गई। ये यूरोप बड़ा ववेला करता है ना कि इंसानियत के लिए वो बड़ा कुछ करते हैं, जानवरों के लिए भी वो बड़ा कुछ करते हैं, इंसानों को छोड़ के भी। ये अजीबो-गरीब किस्म की मखलूक वो बने हुए हैं, जिनको हमारे नाम नेहाद लीडर्स बड़ा फॉलो करते हैं, बल्कि लीडर्स नहीं, हुक्मरान फॉलो करते हैं। नाम नेहाद हुक्मरान है ये। तो बेसिकली ये सिस्टम जो बैंकिंग सिस्टम बनाया गया है इस वक्त, और जो मादियत का ये जो निज़ाम नाफिज किया गया है पूरी दुनिया में, जो अमेरिका और यहूदियों की बर्तरी की वजह से है, इसराइलियों की बर्तरी की वजह से जो सिस्टम कायम किया गया है, वो सिस्टम में सबसे पहली एक चीज़ है मादियत परस्ती, कि इस वक्त किसी चीज़ से कोई गर्ज नहीं है, किसी को सिर्फ मादियत चाहिए। सेकेंडली, ये जो बैंकिंग सिस्टम है और उसमें सूद का सिस्टम, और सूद की बेस पे आगे सारा स्ट्रक्चर, आप गाड़ियों के लेन देन से लेकर जिधर जिधर भी आप निगाह दौड़ाएंगे, सूद अब लाजिम व मलजूम बन चुका है इस वक्त, समझा ये जा रहा है आम लोगों के लिए। तो इसी तरह पूरा एक स्ट्रक्चर ऐसा तरतीब दिया गया है जिसकी बदौलत एक इंसान आज़ादी के साथ अच्छी अखलाकी और इंसानी सिफ़ात के साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। ये झूठा और मकरू चेहरा है यूरोप का, यूरोपियन और अमेरिकन्स का। ये जो अपने आप को नाम नेहाद कहते हैं कि हम लोग गरीब मुल्कों की मदद करते हैं, ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं, जबकि जो असल उनके बुनियादी जो उसूल हैं, वो सिर्फ एक्सप्लॉयटेशन पे हैं, वो इस्तिहसाल पे हैं। वो गरीबों का, इंसानों का, मजलूमों का खून निचोड़ने के ऊपर उनके रूल्स बेस करते हैं। ऊपर से दिखावे के लिए वो थोड़ी बहुत चैरिटी कर ही देते हैं। अब हम बतौर एक मुसलमान नेशन, हम चूंकि कमज़ोरी का शिकार हो चुके हैं, मुसलमानों का अपना एक मौसर मुआशी सिस्टम मौजूद है। हम एक मौसर मुआशी सिस्टम को और अपनी अखलाकियात को, अपनी इंसानियत को, अपने पूरे जो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है इस्लाम को, उसको चूंकि छोड़ चुके हैं, इसलिए हमें अगयार की मुख्तलिफ चीज़ों को कॉपी करना पड़ रहा है। अब उन्हीं के सिस्टम हम यूज़ करने पर मजबूर हैं। अपनी हिकमत को, हिकमत व दनाई भी, और अपनी ये जो तबीब वाली हिकमत थी, उसको भी हमने पसे पश्त डाल दिया। और ये जो डेस्परीन से लेके बड़े से बड़ी जो यूरोप की लेटेस्ट रिसर्च है, जो उनकी बनाई हुई चीज़ें हैं, उनको फॉलो करना, उनको उनसे फ़ायदा उठाना गलत नहीं है, लेकिन अपनी तिब को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देना, उसको छोड़ देना, उसके ऊपर बिल्कुल मुजरमाना गफलत बरत देना और उसको मजीद तरक्की ना देना, ये सब कुछ मुजरमाना गफलत है। इसी तरह से हमारा जो पूरा हमारा अपना मुसलमानों का जो एक इकोसिस्टम था, जो पूरा सिस्टम जो मुसलमानों को ताकत देता है, जो इंसानियत और अखलाकियत को ताकत देता है, उस पूरे सिस्टम को हमारे नाम नेहाद जो चुने हुए हुक्मरान या जो पावर में लोग आते हैं, या जो जिनके पास असल में एक्चुअली पावर होती है, उन लोगों ने इस पूरे सिस्टम को
جس سے در حقیقت انسانیت کی فلاح ہو سکتی ہے، جو در حقیقت اخلاقیات کی بیس پہ ہے، جو در حقیقت مسلمانوں کی آواز ہے۔ کدھر گئی وہ ہمدردی، کدھر گئی وہ انسانیت، کدھر گئی وہ مہمان نوازیاں جو اسلام کا ترہ امتیاز ہوا کرتی تھی، کدھر گیا وہ صدقہ، کدھر گیا وہ خیرات؟ ہمارے ہمسائے اب بھوکے رہتے ہیں اور ہم دیکھ لیں اب کیا حال ہے، گلی کوچے میں وہ زکوٰۃ کا، عشر کا پورا ایک اسلامی نظام ہے مالیاتی۔ ہم مال کے اوپر زیادہ فوکس کر رہے ہیں کیونکہ اس وقت دنیا کا پورا سٹرکچر مال و دولت کی وجہ سے یا تو آبادی کی طرف یا بربادی کی طرف جا رہا ہے۔ تو کدھر گیا اسلام کا جو پورا ایکو سسٹم کے تحت جو پورا معاشی سسٹم تھا، وہ کدھر چلا گیا؟ اب دیکھیں، جو کچھ چیزیں آپ کے اختیار میں ہیں، کچھ چیزیں میرے اور آپ کے اختیار میں نہیں ہیں۔ اب ٹھیک ہے، یہ گورنمنٹ جو کر رہی ہے اس کے چیزوں کے اوپر فوری طور پہ ایک بندہ اٹھ کے دسترس نہیں رکھتا۔ ہم کیا کر سکتے ہیں ایسی سچویشن میں؟ جب ہم اس طرح کے سرکمسٹنسز کا شکار ہوں گے تو ہمیں سب سے پہلے اپنے اندر وہ قرآن کی ایک آیت کا اگر آپ سمجھنا چاہیں، ہم لوگ اب ویسے تو علم سب کے پاس بڑا آ گیا ہوا ہے نا، عمل صرف ختم ہو گیا ہے۔ اگر ہم اس پہ عمل کر سکے، قرآن کے ایک آیت مبارکہ کا مفہوم کہ اللہ تعالیٰ صدقات کو بڑھاتا ہے اور سود کو گھٹاتا ہے، تو اگر ہم احساس کرتے ہوئے اپنے اسلامی سسٹم کی طرف زیادہ سے زیادہ آنا شروع کریں، اگر آپ زمیندار ہیں، آپ اپنی زمینوں کا، فصلوں کا عشر دینا شروع کریں، زکوٰۃ ادا کریں، صدقات ادا کریں۔ میں آپ کی پہلے عرض کیا کہ صدقات کو جب اللہ کے نظام کے تحت چلیں گے، جب ایک بندہ مہمان کی مہمان نوازی کرتا ہے تو ان چیزوں میں برکت آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ بات یقین کی ہے، عام لوگوں کے سمجھنے کی یہ بات نہیں ہے۔ جن لوگوں کو اللہ کے اوپر اور اللہ کے بنائے ہوئے نظام کے اوپر یقین ہے، ان لوگوں کو صرف یہ یقین آ سکتا ہے کہ مہمان کی مہمان نوازی وہ دراصل برکت کا باعث ہے۔ صدقہ دینا سود کو اللہ گھٹا دیتا ہے اور صدقات کو اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے۔ یہ یقین والوں کی باتیں ہیں، اور اللہ کے اوپر اور دین اسلام کے اوپر جن کو یقین ہے وہ لوگ اس پہ بلیو کر سکتے ہیں۔ خیر، آپ اگر ان پہ بلیو کر سکیں تو آپ کا پرسنل جو معاشی سسٹم ہے وہ بہتر ہو جائے گا۔ آپ زکوٰۃ وہ چیزیں جب ادا کرنا شروع کر دیں گے اور بذات خود آپ جس بھی لیول پہ ہیں ایمانداری کے ساتھ اپنی ڈیوٹی پرفارم کریں گے اور رشوت وغیرہ والے چکر میں نہیں پڑیں گے جب آپ، اور اسلامی مالیاتی نظام کو ہی اگر آپ ایک بندہ فالو کر لیں، آپ مت سمجھیں کہ پوری دنیا جب عمل کرے گی تب آپ کریں گے۔ اگر آپ بہتری کرنا چاہتے ہیں تو اپنے سے شروع کریں۔ آپ اپنے ساتھ یہ عہد کر لیں کہ اسلام کے مالیاتی نظام کے تحت آپ زندگی گزاریں گے، اپنے مالی معاملات کو وہ آگے چلائیں گے۔ مثلاً اگر آپ کو بینک میں جانا بھی پڑتا ہے تو آپ کرنٹ اکاؤنٹ چوز کر لیں، بجائے اس کے کہ آپ اس میں سودی نظام کا حصہ بنیں۔ سود کا نظام یاد رکھیے گا، فلسطین اور اسرائیل کے معاملے میں آپ اسرائیل کے خلاف نعرے لگاتے ہیں، لیکن جب تک بینکنگ سسٹم ہے، چھوٹی موٹی چیزوں کو آپ کلوز کرتے ہیں، بینکنگ سسٹم جب تک موجود ہے دنیا میں، یہ یہودیوں کا چلایا ہوا ہے۔ یہ سمجھ لیں کہ آپ اسرائیل کو کیا، آپ یورپ کو اور مادیت پرستوں کو، ان سب کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں۔ اس سسٹم کو ڈیمیج آپ جب ملکی اور قومی سطح پر ڈیمیج کرنے کے قابل ہو جائیں گے، پھر آپ ان کی کمر توڑ دیں گے، جیسے انہوں نے مسلمانوں کی معاشی معاملات کی اور ہر چیز کی کمر توڑ کے رکھ دی ہوئی ہے۔ اب کوئی مسلمان کسی میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ ان کا کھل کے مقابلہ کر سکے۔ اب جنگ بالکل آخری مرحلوں میں داخل ہو چکی ہے، لاسٹ وال ہے مسلمانوں کی، جو تھوڑا بہت نالج رہ گیا ہے مسلمان امت کے پاس، اب کم از کم واپس وہ کم بیک کریں اور ایک اصول کو اپنا لیں، مالیت۔ اس وقت سب سے بڑھ کر مالی معاشی معاملات بڑے اہمیت اختیار کر چکے ہیں، تو معاشی معاملات میں آپ پورا سٹرکچر سمجھیں۔ اگر آپ کوئی اسلام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، انسانیت بھی اسی میں ہے، فلسطین کی مدد بھی اسی میں ہے، اگر آپ اخلاقیات سمجھتے ہیں تو یہ بھی اسی میں ہے، کم از کم اسلامی مالی نظام کا آپ ارادہ فرما لیں کہ آپ اپنی زندگی میں اور اپنوں کی زندگی میں اپلائی کر لیں گے، انشاءاللہ آپ ایسے لوگوں میں شامل ہوں گے جو اللہ اخلاقی اور انسانی اصولوں پر عمل کرتے ہوئے آپ بے شمار انسانوں کی مدد کرنا شروع کر دیں گے، اس طرح سے بغیر کچھ کیے، صرف مالی سسٹم۔ آپ کو جو سمجھ آئی ہے مالی سسٹم اسلام کا کیا ہے، وہ ذرا کمنٹ میں مجھے بتائیے۔ تھینک یو ویری مچ۔